हेलो व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। शबीर खोखर आपकी खिदमत में एक नई एस्ट्रोलॉजिकल व्लॉग के साथ हाज़िर है। व्यूअर्स, इस व्लॉग में हम बात करेंगे शर्फ़ शम्स की। शर्फ़ शम्स का मतलब ये है कि जो एस्ट्रोलॉजिकल जो साल शुरू होता है वो 20-21 मार्च से होता है, जब शम्स एरीज़ में एंटर होता है। एक पूरे साल के बाद जब एरीज़ में शम्स की एंट्री होती है, ये इस दफ़ा पाकिस्तान के स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक सुबह 8 बजे ये टाइम शुरू होगा। जब शम्स जो है वो एरीज़ में यानी कि बुर्ज हमल में दाखिल होता है, तो ऐन उस वक्त को जो है वो इस्तेमाल किया जाता है पूरे साल का जायचा निकालने के लिए। इसी दिन को नौरोज़ के नाम से भी याद किया जाता है और पर्शियन कैलेंडर के मुताबिक नौरोज़ का जश्न भी होता है और ईरान में इसकी सालाना छुट्टियां जो हैं वो भी इनकी शुरू होती हैं। एक बहुत बड़े दिन के तौर पर इसको मनाया जाता है। रूहानी तौर पर भी इसकी बहुत सारी अहमियत है, लिहाजा एस्ट्रोलॉजिकल इसकी अहमियत इसलिए है कि एक तो नया साल शुरू हो रहा होता है एस्ट्रोलॉजिकली। दूसरा ये कि शम्स जब बुर्ज एरीज में होता है तो यहाँ पर 19 दर्जे पर इसको शर्फ होता है। शम्स एक दिन में तकरीबन एक दर्जा जो है वो ट्रैवल करता है, तो तकरीबन 18-19 दिन के बाद, आज से यानी कि 20 मार्च से 18-19 दिन बाद शम्स को शर्फ होगा। रफली ये टाइम जो है ये तकरीबन 6, 7, 8 अप्रैल को होगा। रफली इसलिए हम बता रहे हैं क्योंकि ऐन एक लम्हा तो होता ही होता है, लेकिन जब एक अरूज पर चीज़ होती है, शर्फ पर चीज़ होती है, तो उसके असरात उससे कुछ अर्सा पहले महसूस होना शुरू हो जाते हैं और उसके कुछ देर बाद महसूस होते रहते हैं। तो ये दुआओं के मुस्तजाब का भी टाइम होता है। आप नमाज नाफिला पढ़ के इसके लिए दुआ भी मांग सकते हैं, सदका खैरात करके दुआ मांग सकते हैं और अपनी जो भी प्रॉब्लम्स आप लोगों की अमूमी तौर पर उसके सोल्यूशन के लिए आप अल्लाह से रजू कर सकते हैं। जो अमूमी इसके असरात होते हैं वो ये हैं कि कारोबार जो है वो बेहतरी की तरफ जाएंगे, माशरे में इज़्ज़त वक़ार बढ़ेगा, जो हुकूमतें हैं उनके जो मामलात हैं वो बेहतर होते हैं, बादशाहों के लिए, साहब इक़्तिदार लोगों के लिए बेहतर होता है और इसके मामलात जो हैं वो सारे जो उनके साहबान इक़्तिदार के लिए, अथॉरिटेटिव जो पर्सनैलिटीज़ उनके लिए बड़े बेहतरी की तरफ जाते हैं। कारोबार नए शुरू होते हैं, पुरानी चीज़ें जो है वो ख़त्म होती हैं, कारोबारी नए मामला जो है वो शुरू होते हैं, पुरानी टेंशन भी ख़त्म हो सकती हैं। इसको खुशी के तौर पर मनाना, खुश हो के नए साल में दाखिल होना जो है वो एक मुबारक समझा गया है। तो ये एक अमूमी जो समरात थे जो हम समझते हैं कि हर बुरूज के ऊपर दर्जा बदर्जा जो है वो नुमायाँ होंगे, लेकिन हर बुर्ज के ऊपर, हर ज़ोडिएक साइन के ऊपर इसके किस तरह से असरात होंगे उसको हम फर्दर डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले एरीज़ के लिए हम बात करते हैं। एरीज़ के जो इज़्ज़त वक़ार जो है वो बढ़ेगा, इनके ज़हनी और जिस्मानी सेहत बेहतर होगी, माशरे में इनके जो है वो इज़्ज़त को चार चांद लगेंगे, कारोबारी मामलात बेहतर होंगे, इनकी किसी इन्वेस्टमेंट से इनको बहुत सारा फ़ायदा मिल सकता है और रोमानवी मामलात बेहतर होंगे। बच्चों के हवाले से बेहतर खबरें मिल सकती हैं, कामयाबियाँ मिलती हुई नज़र आती हैं और इसी तरह प्लेयर्स और खुशगवार माहौल में आपका वक्त गुजरेगा। बुर्ज सौर टॉरस के लिए आपके प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामला जो है वो हल होते हुए नज़र आते हैं, उसमें पेशरफ्त होगी, जिसमें कोई एक रुकावट आई हुई थी वो प्रॉब्लम्स दूर होते हुए नज़र आएंगे। इसी तरह आपके रूहानी मामला जो हैं उसमें आपको तरक्की मिलती हुई नज़र आती है और रूहानी जो मदारिज हैं वो आप तय करेंगे और आपके लिए ख़ास तौर पर आपके माहौल के हवाले से, आपके वालिदैन के हवाले से और आपके घरेलू मामलात और गाड़ी वगैरह के हवाले से मुबारक वक्त है। नेक्स्ट हमारा साइन आ जाता है जेमिनी। जेमिनी के लिए जो है वो आपकी ख्वाहिशात के पूरा होने का वक्त है। दरीना ख्वाहिशात पूरा हो सकती हैं, ख़ास तौर पर अगर आपकी ये ख्वाहिशात आपके रिश्तेदारों से रिलेटेड हैं या कोई आपकी अपनी बात से दूसरों को कन्विंस करना चाह रहे हैं, या जो लोग अच्छी प्रेजेंटेशन नहीं दे पा रहे थे अब वो अच्छी प्रेजेंटेशन देना जो है वो शुरू हो जाएंगे। इस दौरान उनकी ये कैफियत जो है वो बेहतरी की तरफ जाएगी, कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर होंगी, हमसायों के साथ आपके मामला बेहतर होंगे और जो आपके सफ़र आप इख्तियार करते हैं उसमें आपके लिए मुबारक जो है वो समरात आपको मिलेंगे। उसके बाद बुर्ज कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान के लिए इनकी आमदनी में इजाफा होगा, आपके जो एसेट्स हैं उसमें बेहतरी आएगी, आपके जो सेविंग्स हैं उसमें ग्रोथ होगी, आपके कारोबारी जो है वो मामला बेहतर होने जा रहे हैं, कारोबार से इनकम बढ़ सकती है, माशरे में आपका इज़्ज़त वक़ार बढ़ सकता है और ओवरऑल आपके जो कुनबे के हवाले से बेहतरियाँ हैं वो आपकी आती हुई दिखाई देती हैं। बुर्ज शम्स के लिए यानी लियो के लिए
آپ کا عزت و وقار بڑھے گا، آپ کے معاملات جو سارے ہیں اپنے زندگی کے ریلیٹڈ سارے معاملات میں بہتری آئے گی، خاص طور پر آپ کی ذہنی استعداد بہتر ہوگی، ذہنی اور جسمانی صحت بہتر ہوگی، آپ کے اخراجات کسی مبارک جگہ پر اچھی جگہ پر ہو سکیں گے۔ بیرون ملک سفر ٹریول کرنے کے لیے ویزا یا کوئی اور اس طرح کی آپ کوشش کر رہے تھے تو اس میں بھی آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں گی، رکاوٹیں ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اوورآل آپ کے لیے یہ بہت ہی بہتر ہے۔ نیکسٹ سائن ہمارا آ جاتا ہے ورگو۔ ورگو کے لیے یہ جو ہے یہ روحانی معاملات میں بہتری ہے۔ اگر آپ کو آپ کے اسپاؤس سے کوئی انکم آنا کی توقع تھی تو آپ رقم آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، آپ کی زوج سے آپ کو فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ کی پارٹنرشپ سے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، اور روحانی طور پر بھی آپ کچھ ترقی کے منازل طے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ لیبرا کے لیے آپ کے ازدواجی معاملات میں بہت بہتری ہو رہی ہے۔ اگر کوئی لیبرا لوگوں کی پہلے سے انبن تھی، کوئی پرابلمس تھی ازدواجی حوالے سے، تو وہ دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آپ کے پارٹنرشپ کے معاملات جو ہے وہ طے پاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اسی طرح آپ کے خواہشات جو ہے وہ پوری ہونے کا یہ وقت ہے۔ درینہ خواہشات آپ کی جو رکی ہوئی تھی، جن کی طرف آپ انتظار کر رہے تھے، اب ان کے یہ وقت آ گیا پورے ہونے کا۔ نیکسٹ سائن ہمارا آ جاتا ہے اسکارپیو۔ اسکارپیو کے لیے رومانوی معاملات میں بہتری ہو سکتی ہے، آپ کے کاروباری معاملات میں بہتری ہے، آپ کی صحت کے حوالے سے آپ کے لیے بہت بہتری کے امکانات ہیں، آپ کی ملازمت میں آپ کو آسانی نظر آئے گی اور آپ کو بہتر ملازم رکھنے کے لیے مل سکتے ہیں۔ آپ کے ملازموں سے آپ کو جو ہے وہ کمفرٹ اور جو ہے وہ آسانی کے سارے معاملات دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی طرح آپ کی درینہ خواہشات جو ہیں وہ بھی پوری ہوں گی، اور آپ کے جو کاروبار سے انکم ہے وہ بھی پوری بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور آپ کے کاروبار میں گروتھ جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے۔ نیکسٹ سائن ہے ہمارا سیجیٹیریس۔ سیجیٹیریس کے لیے آپ کے رومانوی معاملات میں بہت بہتری ہے اور بہت ہی گروتھ ہے۔ آپ کے بچوں کے حوالے سے آپ کو خوشخبری ملے گی، آپ کی کوئی انویسٹمنٹ سے آپ کو بہت بڑا سارا پروفٹ ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور آپ کے بیرون ملک سفر سے ریلیٹڈ کوئی کوششیں اگر آپ کر رہے تھے یا کرنے کا ارادہ تھا تو اس میں راہیں کھلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور آپ کی کامیابی کے امکانات بہت زیادہ روشن ہیں۔ کیپریکارن کے لیے آپ کے گھریلو معاملات، آپ کے انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ معاملات، گاڑی یا گھر سے ریلیٹڈ معاملات میں بہت آسانی پیدا ہو جائے گی۔ آپ کے روحانی طور پر معاملات بہتر ہوں گے، آپ کے اسپاؤس سے آپ کو کچھ انکم یا رقم ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، آپ کی پارٹنرشپ سے آپ کو فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ کے ڈر، خوف کی، پریشانیوں کی جو کیفیت ہے ڈپریشن کی، وہ دور ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اوورآل آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ایکویریس۔ ایکویریس کے لیے شادی کے معاملات جو ہیں وہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اگر آپ کو شادی کے لیے کوشش کر رہے تھے تو وہ برابر ہو جائے گی۔ پارٹنرشپ کے بہت سارے امکانات ہیں آپ کے لیے۔ اسی طرح اپنے رشتہ داروں کے ساتھ معاملات میں بہتری ہوگی۔ آپ کو چھوٹے سفر کر سکتے ہیں جو آپ کے لیے وسیلہ ظفر ہوں گے، اور آپ کے ہمسایوں کے ساتھ آپ کے معاملات بہتر ہو رہے ہیں۔ آپ کے کمیونیکیشن سکلز جو ہیں اس میں بہت نکھار آ رہا ہے، اور آپ کے جو ازدواجی معاملات ہیں اس میں بھی بہت حد تک بہتری ہے۔ لیگل میٹرز میں اگر آپ کچھ الجھے ہوئے ہیں تو آپ کو اس میں بہت حد تک سکون ملتا ہوا، کامیابی ملتی ہوئی، ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آخری ہمارا سائن ہے پائسس۔ پائسس کے لیے یہ ہے کہ آپ کی انکم بڑھ رہی ہے، آپ کی انکم میں بہتری آ رہی ہے۔ آپ کی ملازمت پیشہ جو افراد ہیں پائسین حضرات، ان کے لیے بہت بہتری ہے، ملازمت میں ترقی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اگر آپ کو ملازم رکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو بہتر ملازم مل سکتے ہیں۔ آپ کے کنبے کے حوالے سے آپ کی جو کوششیں ہیں وہ بڑی برابر نظر آ رہی ہیں، اور آپ کو اپنی فیملی، اپنے کنبے سے جو ہے وہ کمفرٹ ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ کے ایسٹس میں گروتھ آ رہی ہے، آپ کی جو سیونگز ہیں اس میں بہتری اور کامیابی نظر آ رہی ہے۔ یہ ایک عمومی ذائقہ ہم نے آپ سب ویورز کی نظر پیش کیا ہے۔ اگر آپ اپنی پرسنل کنسلٹیشن کے لیے کچھ ڈسکس کرنا چاہیں تو دیے ہوئے نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔